लाहौर स्टूडियो से मैं हूँ हुमा सामल। सबसे पहले आज की हेडलाइन। पाक भारत ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त, तामीरी और नतीजा खेज मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल पैदा करना इंतहाई ज़रूरी है। पाकिस्तान तमाम हमसाया मुमालिक से पुरअमन और तावन पर मबनी ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है। वज़ीर आज़म ने भारतीय हम मनसब को जवाबी खतर साल कर दिया। कोरोना के खिलाफ भारतीय अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार, कहा कि कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात मुज़ाकरात के जरिए हल करना चाहते हैं। पाकिस्तान को IMF से कर्ज की नई किस्त मौसूल, आलमी मालियाती अदारे से 49 करोड़ 87 लाख डॉलर मिल गए, स्टेट बैंक की तस्दीक। आलमी मार्केट में तेल सस्ता, पाकिस्तान में भी कीमतें कम होने का इम्कान। 1 अप्रैल से पेट्रोल 1.5 रुपए सस्ता करने की तजवीज़। डीजल की कीमत में 2.5 रुपए फी लीटर की सिफारिश। पाकिस्तान में कोरोना के 4,757 नए केसेस रिपोर्ट, मजीद 78 अमवात, तादाद 14,434 हो गई। कप्तान ने कोरोना को नॉकआउट कर दिया। सेनेटर फैसल जावेद का कहना है कि इमरान खान अब सेहतमंद हैं, टेस्ट कराने की जरूरत नहीं। वजीर आजम का सदर आरिफ अलवी को फोन खैरियत दरियाफ्त की। कोरोना से जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ गो। वजारत जाते ही अब्दुल हफीज शेख पर कोरोना का हमला। लाहौर समेत पंजाब के 9 शहरों में हर तरह की ट्रांसपोर्ट बंद। बस, वैगन, टैक्सी और रिक्शा चलाने पर भी पाबंदी आयद। रावलपिंडी, शेखुपुरा, गुजरावाला, सियालकोट, फैसलाबाद, सरगोदा और मुल्तान में पाबंदियां। लाहौर में ट्रांसपोर्टर्स ने पाबंदियां हवा में उड़ा दी। तबलीगी जमात का सालाना इज्तिमा मुलतवी। एतमाद चेहरे से नजर आता है, हर बाल शानों से सिरक जाता है जब बालों को कोई अपना छू जाता है। इस्लामी हेयर ऑयल विद एक्स्ट्रा बेनिफिट्स ऑफ अर्गन ऑयल। लंबे स्याह चमकते रेशमी बाल कोकोनट मिल्क के कुदरती गुणों में रचा, सुच्चे कुदरती अज्जा से भरा। इस्लामी हेयर ऑयल, हर बाल की जरूरत, ओरिजिनल प्रोडक्ट की पहचान। ट्रेडमार्क नंबर 406463। इस्लामी हेयर ऑयल 55 ml में भी दस्तयाब है। ब्रेक के बाद सबसे पहले आपको अहम खबर से आगाह करते चलें कि FIA लाहौर ने जहांगीर तरीन के खिलाफ चीनी स्कैंडल पर FIR दर्ज कर ली है। बंद फैक्ट्री में जहांगीर तरीन ने पैसे लगाकर 3 अरब से ज्यादा की मनी लॉन्ड्रिंग की। इसी पर बात करते हैं किरण रुबाब खान से। जी किरण, जहांगीर तरीन पर FIA लाहौर ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, इस पर मजीद क्या तफसील है आपके पास, बताइएगा। जी बिल्कुल हुमा सामल, वफाकी तहकीकाती एजेंसी FIA ने जहांगीर तरीन, इनके साहबजादे अली तरीन समेत दीगर के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया है। जहांगीर तरीन ने अपने और अहले खाना के जाती मुफाद के लिए बंद कंपनी को 3 अरब से जायद रकम मुंतकिल की थी। FIA लाहौर ने चीनी स्कैंडल में JDW के CEO जहांगीर तरीन, इनके बेटे अली तरीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, जबकि इनका जो दामाद है वलीद अकबर फारूकी और शाहद अकबर फारूकी के सेक्रेटरी मोहम्मद रफीक और दीगर को भी इस FIR में नामजद किया गया है। FIA के मुताबिक जहांगीर तरीन ने अपने दामाद की कागज बनाने वाली बंद फैक्ट्री में JDW कंपनी से 3.25 अरब जो है वो मुंतकिल किया था। बंद फैक्ट्री में मुंतकिल होने वाली रकम बारजा फैमिली मेंबरान के अकाउंट्स में मुंतकिल की गई थी। जहांगीर तरीन का दामाद जो है वो गुदे के ड्रग से पेपर बनाता था, जहां जहांगीर तरीन की फैक्ट्री में 26% पब्लिक शेयर का जो है ये होल्डर थे। FIA ने जहांगीर तरीन के साथ साथ इनके जो राइट हैंड था साबिक सेक्रेटरी ज़राअत राना नसीम, कहा जा रहा है कि उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है, बल्कि उन्हें नोटिस भी जारी किए गए हैं। जी ये भी बताइएगा कि जहांगीर तरीन इमरान खान के करीबी साथियों में शुमार होते हैं, क्या इनके खिलाफ आजादाना इंक्वायरी हो सकेगी? जी बिल्कुल हुमा, अगर बात की जाए जहांगीर तरीन साहब की तो ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बहुत ज़्यादा करीब थे, और अगर ये कहना गलत नहीं होगा कि जितनी अब ये मौजूदा हुकूमत है इसमें बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किया जहांगीर तरीन साहब ने। उन्होंने मेरा ख्याल हुकूमत बनाने में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का बहुत साथ दिया था, तो बहुत ज़्यादा करीबी हैं उनके। तो मेरा ख्याल है कि एहतसाब होना चाहिए, जिस तरह इमरान खान साहब एक मंशूर लेकर आए थे कि एहतसाब सबका होगा, चाहे वो अपोजिशन में हो या मेरी पार्टी से हो। तो जहांगीर तरीन साहब जैसे पहले पाकिस्तान से बाहर चले गए थे तो केस वहीं पर दरमियान में रहा, अभी वापस आए हैं, तो मेरा ख्याल है कि एहतसाब होना चाहिए, इन्हें FIA में पेश होकर बताना चाहिए कि क्या हकायक हैं, क्या सच है, क्या झूठ है। क्योंकि अगर इस तरह मैं आपको ये बता दूं कि अगर जहांगीर तरीन साहब
کے بارے میں اگر کوئی انہیں فیور دی گئی یا یہ پھر پاکستان سے باہر چلے گئے تو میرا خیال ہے کہ پھر یہ احتساب نہیں ہے اور صرف اپنوں کو نوازا جائے گا اور اپوزیشن کا صرف احتساب ہو رہا ہے، تو پھر وہ بات ٹھیک ہو جائے گی۔ اب یہ ٹائم ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب پر بھی کہ وہ اس چیز کو ثابت کریں اور اس کیس میں بالکل بھی اپنے آپ کو سائڈ پر رکھے اور احتساب ہونے دیں، کیونکہ اگر یہ اس چیز میں کلیئر ہیں جس طرح وہ خود کہہ رہے ہیں کہ مجھ پر صرف الزامات لگائے جا رہے ہیں، بالکل صاف شفاف ہے اور صرف مجھے اور میرے بیٹے کو اس میں پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ اگر کوئی الزامات ہیں، اگر وہ بے بنیاد سمجھتے ہیں ان الزامات کو تو وہ ان کو ثابت کریں، اس طرح نہیں کہ وہ پہلے کی طرح پھر پاکستان سے باہر بھاگ جائیں اور پھر وہ بات آ جائے کہ احتساب نہیں ہو رہا۔ تو احتساب ہونا چاہیے، احتساب سب کا ہونا چاہیے اور یہ بہت ضروری ہے۔ جی کرن رباب خان، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ دوسری جانب ہمارے ساتھ اسی سلسلے میں بات کرنے کے لیے موجود ہیں فرسٹ نیوز کے سینئر اینکر پرسن اشرف سامل۔ جی اشرف سامل، جہانگیر ترین پر مقدمہ کی تفصیل تو کرن رباب خان نے بھی بتائی، آپ یہ بتائیے کہ جہانگیر ترین کی سابق سیکرٹری زراعت رانا نسیم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ رانا نسیم گنے کی خریداری میں غبن کرتا تھا۔ رانا نسیم بطور چیف فنانس آفیسر جہانگیر ترین کی کمپنی میں کام کر رہا تھا۔ اب کیس آپ کس طرف جاتا دیکھ رہے ہیں، بتائیے گا۔ بہت شکریہ جی۔ میں بتاتا چلوں کہ جہانگیر ترین کے خلاف جو یہ مقدمہ کھلا ہے اور ایف آئی اے لاہور نے ایک ایف آئی آر درج کی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بارش کا ایک پہلا قطرہ ہے، اور اگر اسی طریقے سے انصاف ہوگا جیسے ایف آئی اے نے تحقیقات شروع کر دیے، مقدمہ درج کر دیا جہانگیر ترین صاحب کے خلاف، 3.25 ارب روپے کی کرپشن بتائی جا رہی ہے، غبن بتایا جا رہا ہے، اور جس کا آپ رانا نسیم کا ذکر کر رہے ہیں، رانا نسیم یہ جو جہانگیر ترین صاحب کے فیکٹریز میں، ملز میں زراعت کے حوالے سے چیف فنانس آفیسر کے طور پر یہ اپوائنمنٹ تھے اور کام کر رہے تھے، تو اس نے غبن کیا ہے۔ لیکن میں یہاں پہ بتاتا چلوں کہ یہ رانا نسیم غبن کرنے والا اکیلا واحد نہیں ہے، اس کے ساتھ اور لوگ بھی ہیں، اور رانا نسیم تو یہ قربانی کا بکرا بننے جا رہا ہے۔ اچھی بات ہے کہ اس کے خلاف ثبوت ملیں، اور پہلے ہی دن ایف آئی آر میں اسے بھی نامزد کر دیا گیا، رانا نسیم کو بھی۔ لیکن میں سمجھ رہا ہوں کہ یہاں پہ جو جہانگیر ترین صاحب کے لیے اسے رانا نسیم کو ایک قربانی کا بکرا بنایا جائے گا، سارا بنڈل اس پر ڈال دیا جائے گا، اور جہانگیر ترین صاحب کو، علی ترین صاحب کو، ان کو جو ہے نا کلین چٹ مل جائے گی۔ اشرف ساول، اس سے قبل علیمہ خان کیس بھی اسی طرح سے خاموشی کی نظر ہوا، اور اب ندیم بابر، پھر وزیر خزانہ حفیظ شیخ کو ہٹا دیا گیا، لیکن اربوں کے گھوٹالے ہیں، لیکن صرف سیٹ سے ہٹانا، دوسرے سیاسی حریفوں کو سیدھا جیل، یہ سب کیا ہے؟ میں یہی ہما ساول صاحبہ بتاتا جا رہا ہوں آپ کو کہ علیمہ خان کے خلاف دیکھو نا، انہوں نے کہا جی کہ 60 ارب روپے میں نے سلائی مشین چلا کے کمائیں، بھائی یہ کیسے ممکن ہے؟ آپ دوسری جانب دیکھو ندیم بابر، جس نے اس میں تیل کے سلسلے میں کتنا بڑا غبن کیا ہے۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہو رہی تھی، تیل وافر مقدار میں پڑا تھا، پاکستان میں تیل مل نہیں رہا تھا، تو ندیم بابر صاحب جو تھے اس میں انوالو تھے، پیٹرولیم مصنوعات کے جو دیگر افسران بھی انوالو تھے، لیکن قربانی کا بکرا بنایا ندیم بابر کو۔ اب آپ آ جائیں وزیر خزانہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں، حفیظ شیخ صاحب کا جو ہو گئے، انہوں نے کتنا بڑا ظلم کیا ہے۔ باقی جو مہنگائی پاکستان میں کی ہے وہ تو اپنی جگہ ہے، وہ ہر ایک آدمی کو پتہ ہے، لیکن اسٹیٹ بینک کو، جو ہمارا اپنا قومی بینک ہے، اس کو بھی اس آدمی نے گروی رکھ دیا ہے۔ اب اسٹیٹ بینک کے جو چیف آفیسر ہوگا جو پاکستان میں بیٹھے گا، وہ پاکستان کی ایڈوائز پہ نہیں چلے گا، وہ ورلڈ بینک کی ایڈوائز پہ چلے گا۔ ورلڈ بینک ہمیں پاکستان میں پالیسیاں بنا کے دے گا، بھئی گھی کی اتنی قیمت لگا دو، پیاز کی اتنی قیمت لگا دو، چینی کی اتنی قیمت لگا دو، اور اس پہ پاکستان کی حکومت جو ہے مکمل اس پہ جو ہے کہ اپلیمنٹ کروائے گی، اور اسی طریقے سے ہوگا۔ اب دیکھو اتنا ظلم عوام کے اوپر کیا جا رہا ہے۔ حفیظ شیخ کی تو نوکری چلی گئی، وہ جو کچھ کرنا تھا اس نے کرا لیا ہے، اب واپس وہ ورلڈ بینک ہی چلا جائے گا، لیکن پاکستان کو اور پاکستان کے اسٹیٹ بینک کو اس آدمی نے گروی رکھوا دیا، اسٹیٹ بینک کی گود میں ڈال دیا، اس کی ورلڈ بینک کی گود میں ڈال دیا۔ ہم کھڑے کہاں ہیں؟ اب ایک طرف آپ کا سوال اپنی جگہ بھی موجود ہے کہ جو ہے کہ حفیظ شیخ ہو گیا، ندیم بابر ہو گیا، علیمہ خان ہو گئی، بھائی یہاں پہ صرف مخالفین کو دبانے کے لیے مقدمات کیے جاتے ہیں۔ شہباز شریف کو جیل میں گھسیٹا جاتا ہے، حمزہ شہباز کو کیا جاتا ہے، نواز شریف باہر چلا جاتا ہے، اس پہ روز انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا ہوگا، اگر کیا تو آپ سامنے لائیں، عوام کو بھی دکھائیں، میڈیا پہ بھی لائیں، کوئی چیز آپ ثابت نہیں کر سکے، اور جن کے خلاف ثابت آیا ہیں ان کے خلاف صرف آپ عہدے سے ہٹا کے ان سے کہتے ہو کہ آپ گھر چلے جاؤ۔ بھائی یہ کیسا معیار ہے، یہ کیسا قانون ہے، یہ کیسا انصاف ہے؟
ایک طرف کوئی چیز ثابت نہیں ہے، آپ نے لوگوں کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، اور ایک طرف تمام تر چیزیں ثابت ہیں، صرف ایف آئی آر کر دیتے ہیں، عہدے سے ہٹا دیتے ہیں، لو جی ان کے خلاف انکوائری ہوگی۔ بھائی انکوائری بھی کریں لیکن ان کو جو ہے نا ہتھکڑیاں بھی لگائیں۔ پاکستان میں کتنی مہنگائی ہے آپ جانتے نہیں ہیں، کس کی وجہ سے؟ وزیر خزانہ حفیظ شیخ کی وجہ سے یہ مہنگائی ہے۔ پیٹرول جتنا مہنگا ہوا کہاں سے کہاں پہنچ گیا؟ ندیم بابر کی وجہ سے ہوا۔ اب کون کون سی چیزیں میں آپ کو بتاؤں، لیکن افسوس ہے کہ جو اوپر کرتا دھرتا تمام تر بیٹھے صرف اپنی پارٹی کے لوگوں کو ان کو بچانے کے لیے جو یہ پالیسیاں بنا کے دے رہے ہیں، جو اربوں خربوں روپے ہڑپ کر رہے ہیں، لیکن چور چور ہم کسی اور کو کہہ رہے ہیں۔ اشرف سامل ہمارے سینئر اینکر پرسن اور کرن رباب خان اینکر پرسن نے جہانگیر ترین کے خلاف مقدمہ اور دیگر تفصیل بتائی۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا چنیوٹ کے لیے 5 ارب 60 کروڑ روپے کے ترقیاتی پیکج کا اعلان۔ ڈسٹرکٹ پیکج کے تحت 12 بڑے منصوبے مکمل کیے جائیں گے۔ عثمان بزدار روڈ سیکٹر کے 6 ہیلتھ اور ایجوکیشن کے 2 نکاسی آب اور پولیس لائنز کا منصوبہ شامل ہے۔ چنیوٹ میں 250 بیڈ کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال بنایا جائے گا۔ عثمان بزدار چنیوٹ میں ڈسٹرکٹ کمپلیکس اور پولیس لائنز بھی بنائی جائیں گی۔ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج میں فراہمی اور نکاسی آب، سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے دیگر منصوبے بھی شامل ہوں گے۔ لالیہ میں بوائز کالج اور بھوانا میں گرلز ڈگری کالج بنانے کے لیے فیزیبلٹی رپورٹ تیار کی جائے گی۔ پتوں کی بلدیاتی اداروں کی بحالی جمہوریت کی فتح ہے۔ چودھری محمد ریاض مسلم لیگ نون سینئر نائب صدر ضلع قصور کی میڈیا سے گفتگو۔ ترقی کا جو سفر موجودہ حکومت نے بلدیاتی ادارے ختم کر کے روک دیا تھا، دوبارہ سے شروع کریں گے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون ضلع قصور کے سینئر نائب صدر چودھری محمد ریاض نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ بلدیاتی اداروں کی بحالی پر حلقہ NA 140 ضلع قصور اور پنجاب بھر کے وہ بلدیاتی نمائندے جنہوں نے دن رات اپنے حقوق کی جنگ میں ہماری پارٹی کا ساتھ دیا، ہر محاذ پر ہماری پارٹی کے شانہ بشانہ کھڑے رہے، ظلم و جبر کا ہمت و بہادری سے مقابلہ کیا اور کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کیا، اور سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو سراہتا ہوں۔ عوامی نیشنل پارٹی لکی مروت کی ضلعی دفتر سرائے نورنگ میں 100 سالہ جشن اصلاح الف ناگنا کا سیمینار ضلعی صدر ملک علی سرور خان کی زیر صدارت منعقد ہوا، جس کے مہمان خصوصی عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی کونسل کے رکن ملک ریاض خان تھے، جبکہ اس موقع پر ضلعی صدر ملک علی سرور خان، ضلعی جنرل سیکرٹری فرمان اللہ خان، نائب صدر طاہر بادشاہ مبریز خان، زین دین خان سمیت بڑی تعداد میں کارکنان بھی موجود تھے۔ مقررین نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے باچا خان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ باچا خان واحد لیڈر تھے جس کے دل میں پختون قوم کا درد تھا، اس لیے انہوں نے زندگی کی آخری سانس تک پختون قوم کی ترقی کے لیے جدوجہد کی ہے۔ ان کے اصالِ ثواب کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ لکی مروت اسسٹنٹ ڈائریکٹر بلدیات ابرار اللہ خان نے لکی مروت پہنچ کر اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ اس سے قبل گنڈی چوک کے مقام پر آل سیکریٹریٹس یونین کے صدر اشرف علی، جنرل سیکرٹری وارث خان، نائب صدر رفیق خان، اسسٹنٹ انجینئر جمیل خان، سب انجینئر رفاقت اللہ شاہ، سپروائزر عبد المجید خان، سینئر کلرک ڈسٹرکٹ کونسل انور علی خان، سیکرٹری سمیع اللہ خان، فرحان خان، اسسٹنٹ شاہد یار خان، شجاعت خان، کریم خان، اویس خان، شاہد خان اور دیگر نے ان کا لکی مروت آمد پر شاندار استقبال کیا اور ہار پہنائے۔ لکی مروت ڈی پی او عمران خان اور ڈپٹی کمشنر عبد الحسیب کا انسداد پولیو مہم کے حوالے سے مختلف علاقوں کا دورہ، پولیو کی ٹیموں کے ساتھ تعینات سیکیورٹی چیک کی اور 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے اور فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کی حوصلہ افزائی کی۔ عوام سے اپیل ہے کہ پولیو وائرس ایک خطرناک مرض ہے، اس کو روکنے میں حکومت کا ساتھ دیں اور اپنی آنے والی نسلوں کو مفلوج ہونے سے بچانے کے لیے اپنے 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں۔ کاموکی میں رکشا سے تصادم کے نتیجہ میں موٹر سائیکل سوار 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والے آپس میں رشتہ دار تھے اور فیکٹری سے چھٹی کر کے واپس جا رہے تھے کہ حادثہ پیش آ گیا۔ ہمارے نمائندے رانا محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق کاموکی کے علاقہ سادوکی میں واقع گتا بنانے والی فیکٹری سے چھٹی کے بعد 40 سالہ امانت علی اپنے بھانجے سلیمان اور اس کے کزن جاوید کے ہمراہ گھر واپس جا رہا تھا کہ موٹر سائیکل مخالف سمت سے آنے والے لوڈر رکشا سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجہ میں موٹر سائیکل سوار تینوں محنت کش موقع پر دم توڑ گئے۔ کاموکی ریسکیو 1122 کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر نعشوں کو تحویل میں لے کر سول ہسپتال کاموکی منتقل کیا، جہاں ضروری کارروائی کے بعد نعشوں کو ورثہ کے حوالے کر دیا گیا۔ چنیوٹ ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد رفت مختار راجہ نے چنیوٹ کا دورہ کیا۔
आरपीओ ने थाना चनाब नगर का विजिट किया, थाना के रिकॉर्ड रजिस्टर्ड हाई की तकमील की, फॉर्मल इंस्पेक्शन की। इस मौके पर एसपी इन्वेस्टिगेशन मैडम कौसर परवीन और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। आरपीओ ने मुतलका अफसरान को थाना का रिकॉर्ड अप टू डेट रखने की हदायत की। बाद आरपीओ ने डीएसपी दफ्तर लारिया का विजिट किया। आरपीओ ने डीएसपी दफ्तर के रिकॉर्ड रजिस्टर्ड हाई का मुलाहजा किया। इस मौका पर आरपीओ ने कहा कि तफ्तीशी अफसरान इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाते हुए मेरिट की बुनियाद पर केसेस को बरवक्त यकसो करें। किसी किस्म की कोताही, गफलत, जानबदारी पर सख्त मुहकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर हरिपुर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर की हदायत पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर वन अली शेर खान ने हरिपुर शहर में मार्केट्स का विजिट किया। हरिपुर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर हरिपुर वन ने दौरे के दौरान मोबाइल शॉप्स, टॉय शॉप्स, फूड पॉइंट और मैरिज हॉल्स की चेकिंग की। कोरोना 120 की खिलाफ वर्जी करने वाले शॉप्स मालकान के खिलाफ कार्रवाई करते हुए शॉप सील कर दी गई और मुख्तलिफ मार्केट्स में शॉप्स मालकान को वार्निंग जारी करते हुए जुर्माना आयद किया गया। अभी आपको अफसोसनाक खबर दे कोटअद्दू से। कोटअद्दू ट्रेन हादसा, ट्रेन की जद में आकर एक मर्द और औरत जाँ बहक। हादसा पीर पठान चौक रेलवे क्रॉसिंग के करीब पेश आया। जाँ बहक अफराद की शिनाख्त ना हो सकी। कोटअद्दू थाना सिटी पुलिस मौका पर पहुंच गई। दोनों लाशों को पुलिस ने अपनी तहवील में लेकर जाब्ते की कार्रवाई शुरू कर दी। पत्तोकी का इलाका जाहिद हाउसिंग इलाका चोरों के लिए अमाजगाह बन गया। चोरी डकैती की वारदातें आम आवाम सरापा एहतजाज, पुलिस खामोश तमाशाई। जाहिद हाउसिंग स्कीम नज़द पार्क नंबर 2 स्नोकर क्लब जुआ खाना, मंशियात फरोशी और चोरी का अड्डा बन गया है, जिसकी वजह से रोजाना की बुनियाद पर चोरी, मंशियात फरोशी आम हो गई। अहले इलाका का डीपीओ कसूर, डीएसपी सर्कल पत्तोकी, एसएचओ थाना सिटी पत्तोकी से मुतालबा है कि इस जुआ खाना, मंशियात फरोशी और चोरी के अड्डे को फौरी तौर पर बंद करवाया जाए, ताकि अहले इलाका नशे, जुआ और चोरी जैसी लानत से बच सके और आवाम सुकून की नींद सो सके। सियासतदान अपने घर की निजी महफिल को भी सियासी मेला बना देता है। ऐसे ही ढिंशा में सरदार मुनव्वर डोगर के बेटे का दावते हकीका सियासी महफिल बन गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून पंजाब के नायब सदर व साबिक तर्जुमान पंजाब हुकूमत मलक मोहम्मद अहमद खान, जिला कसूर के सीनियर वाइस चेयरमैन मलक एजाज अहमद खान, सरदार मुनीर अहमद डोगर, जोड़े कौंसल के सियाल चौधरी अमीन कच्चा पक्का और दीगर शामिल थे। ढिंशा की मारूफ शख्सियत और पीपी 176 NA 138 के मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर सरदार मुनव्वर डोगर के बेटे का दावते हकीका, जिसमें डोगर बरादरी की अहम शख्सियात के साथ साथ मुस्लिम लीग नून पंजाब के नायब सदर मलक मोहम्मद अहमद खान, जिले सीनियर वाइस चेयरमैन मलक एजाज अहमद खान, सरदार मुनीर अहमद डोगर, चौधरी अरशद प्याल, मलक मजहर रशीद खान, मलक राजू चौधरी, मोहम्मद अमीन कच्चा पक्का समेत बहुत से लोगों ने शिरकत की। इस मौका पर सरदार मुनव्वर डोगर ने मेहमानों की खातिरदारी का बहुत आला इंतजाम किया था। चौकी इंचार्ज सोर्सिंग का एक्शन, लखू डहर में लगने वाला मेला कोरोना SOP की वजह से फौरी तौर पर खत्म कर दिया गया। मेला के मुकाम से हर चीज हटा दी गई। हमें लोगों की जिंदगियां अजीज हैं। अपने इलाका में कोताही, गैर जरूरी सरगर्मी ना होने दूंगा। राना महबूब की समाप्तों से गुफ्तगू। चौकी इंचार्ज सोर्सिंग के अच्छे इकदाम की वजह से इलाका में अमन अमान बहाल हुआ है। चोरी डकैती की वारदातें खत्म हुई और हजराए कलां जैसे गाँव में सुकून होना चौकी इंचार्ज सोर्सिंग की पेशा वराना काबिलियत का मुंह बोलता सबूत है। और यह सब डीएसपी पत्तोकी की हदायत और एसएचओ सराय मुगल की बेहतरीन सुपरविजन की वजह से मुमकिन हुआ। अहले इलाका ने ईमानदार गरीबों की आवाज चौकी इंचार्ज तैनात करने पर आला अफसरान के ग्रेट विजन का खुला सबूत है। तहसील प्रेस क्लब पत्तोकी के सदर राना महबूब अहमद, डॉक्टर जुल्फकार, डॉक्टर अकबर अली, डॉक्टर रियाज अमजद, बाबा मुर्तजा, कमर बिलाल चौहान, एडवोकेट सद्दी अहमद, हाफिज महबूबुल हसन, मोहम्मद यासीन भट्टी, हाजी मुमताज और दीगर ने शानदार कारकर्दगी पर चौकी इंचार्ज सोर्सिंग को खराजे तहसीन पेश किया है और मजीद अच्छी कारकर्दगी की तवक्को जाहिर भी की है। बिजली की बहाली पर अहलियाने इलाका ने अपने इलाके की अहम शख्सियत का शुक्रिया अदा किया। कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि मछाना में ट्रांसफार्मर खराब था और आवाम 3-4 दिन से बहुत ज्यादा परेशान थी। तो हमने गरीब आवाम की परेशानी को अपनी परेशानी समझा। मैंने अपनी जेब से न्यू ट्रांसफार्मर का इंतजाम किया। वापदा वालों और आला अफसरान का बहुत बड़ा मशकूर हूँ। ये कहना था सरदार लियाकत अली डोगर अलन का। उन्होंने मजीद कहा, हमारे इलाके की आवाम का हर दुख दर्द मेरा है और मैं हमेशा उनके दुख सुख में साथ रहूंगा। कोट राधा किशन का इलाका डाकुओं से पाक ना हो सका। गुज़श्ता रात कोट राधा किशन गाड़ी ना रुकने पर डाकुओं की फायरिंग, जिसके नतीजे में खातून जाँ बहक जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी।
THU हस्पताल से जख्मियों को तशवीशनाक हालत के पेश नजर लाहौर रेफर कर दिया गया। मुतासरा फैमिली कोर्ट राधाकिशन के नवाही गांव कोर्ट वसंत सिंह की रिहायशी बताई जा रही है। डकैती की बढ़ती हुई वारदातों पर अहलियाने इलाका ने DPO कसूर से सख्त अल्फाजों में क्राइम कंट्रोल करने पर जोर दिया है। करप्शन बचाने के नए तरीके, छांगा मांगा जंगल में आग लगा दी गई, जिससे 4 ब्लॉक के मुकाम पर जंगल आग की लपेट में। फिर से जंगल की चोरी को छुपाने के लिए एक मरतबा फिर खामोश तरीन और घने जंगल को आग ने लपेट लिया। बेलदार खामोश जंगल जलता देखते रहे, क्या ये आग करप्शन के सबूत मिटा सकेगी? अहलियाने छांगा मांगा ने सवाल उठा दिए। एक बार फिर आपको बताते जाएं कि एशिया के सबसे बड़े जंगल छांगा मांगा में इंतजामिया ने अपनी करप्शन छुपाने के लिए आग लगवा दी, जिससे चोरी शुदा दरख्तों की बाकियात भी जलकर राख हो जाएगी। अफसोसनाक बात यह है कि जंगल में लगने वाली आग को पूरा छांगा मांगा की आवाम देख रहे हैं। फॉरेस्ट का अमला इससे बेखबर है, बेलदार दूर से देखकर मुंह छुपा रहे हैं। मोड़खुंडा नाजायज तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी। डिप्टी कमिश्नर ननकाना राजा मंसूर की हदायत पर CO टाउन कमेटी मोड़खुंडा मैडम सोफिया आशिक ने नाजायज तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। मोड़खुंडा में दिन ब दिन सर्विस रोड और GT रोड नाजायज तजावजात की वजह से बंद होने और घंटों ट्रैफिक बंद रहना मामूल बन गया। मैडम सोफिया आशिक ने सर्विस रोड पर निशानात लगाकर दुकानदारों और रेहड़ी बानों को आगाह कर दिया है कि जो कानून की खिलाफ वर्जी करेगा इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करके FIR करवा कर दुकान सील कर दी जाएगी। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें और तफसील जानने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए firstnewspakistan.tv और आप हमें YouTube पर भी सर्च कर सकते हैं। फर्स्ट न्यूज पाकिस्तान। देखते रहिए फर्स्ट न्यूज।